बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को मोहब्बत और बड़ा सलाम। आप देख रहे हैं चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम। मोहतरम अजीज दोस्तों, आज की ये तफसीलात आप अहबाब के गोश गुजार करने का फ़कत इतना सा मकसद है कि आपके दिल में इसके हुसूल का शौक़ पैदा हो और आप अच्छे अमाल से इसको हासिल करने की कोशिश करें और इस फ़ानी दुनिया को आखिरत की ज़िंदगी पर तरजीह ना दें। आज का हमारा मौजू है जन्नत क्या है। मेरे मोहतरम अजीज़ दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने बंदों को इनके अच्छे अच्छे अमाल का अपने फजल करम से बदला और इनाम देने के लिए आखिरत में जो शानदार मुकाम तैयार करके रखा है, इसका नाम जन्नत है और इसको बहश्त भी कहते हैं। जन्नत में हर किस्म के राहत व शादमानी और फ़र्द का सामान मौजूद है। सोने चांदी, मोती और जवाहरात के लंबे चौड़े और ऊंचे ऊंचे महल बने हुए हैं। जगह जगह रेशमी कपड़ों के खूबसूरत और नफीस खैमे लगे होंगे। हर तरफ तरह तरह के लजीज और दिल पसंद मेवों के गन्ने, शादाब और सायेदार दरख्तों के बागात हैं। इन बागों में शीरीन पानी, नफीस दूध, उम्दा शहद और शराब के नहरें जारी हैं। किस्म किस्म के बेहतरीन खाने और तरह तरह के फल साफ सुथरे और चमकदार बर्तनों में तैयार करके रखे हैं। आला दर्जा के रेशमी लिबास और सितारों से बढ़कर चमकते और जगमगाते हुए सोने चांदी और मोती और जवाहरात के जेवरात, ऊंचे ऊंचे जड़ा व तख्त, इन पर गलीचे और चांदी बिछी हुई और मसंदे लगी हुई हैं। ऐश और निशात के लिए दुनिया की औरतें और जन्नत की हूरें हैं जो बे इंतहा हसीन और खूबसूरत हैं। खिदमत के लिए खूबसूरत लड़के चारों तरफ दस बस्ता हर तरफ हाजिर हैं। अलगर्ज जन्नत में हर किस्म के बेशुमार राहतें और नेमतें तैयार हैं। जन्नत की हर नेमत इतनी बेनज़ीर और इस कदर बेमिसाल है कि ना कभी किसी के आँख ने देखा होगा, ना किसी कान ने सुना होगा, ना किसी दिल में इसका ख्याल गुजरा होगा। जन्नती लोग बिला रुकावटों इन तमाम नेमतों और लज्जतों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे और इन तमाम नेमतों से बढ़कर जन्नत में से बड़ी नेमत यह है कि अल्लाह ताला का दीदार नसीब होगा। जन्नत में ना नींद आएगी, ना कोई मरीज़ होगा, ना बुढ़ापा आएगा और ना मौत आएगी। जन्नती हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहेंगे और हमेशा तंदुरुस्त और जवान ही रहेंगे। अहले जन्नत खूब खाएंगे मगर ना इनको पेशाब आएगा और ना ही पखाने की हाजत होगी। ना वो थूकेंगे और ना इनकी नाक बहेगी। बस एक डकार आएगी और मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार पसीना बहेगा और खाना पीना हजम हो जाएगा। जन्नती हर किस्म की फ़िक्र से आज़ाद और रंजो गम की ज़हमतों से महफूज रहेंगे। हमेशा हर दम और हर कदम पर शादमानी और मुसर्रत की फ़िज़ाओं में शाद व आबाद रहेंगे। किस्म किस्म की नेमतें और तरह तरह की लज्जतों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। मेरे मोहतरम दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि जन्नत है कहाँ पर। ज़्यादा सही कौल ये है कि जन्नत सातवें आसमान के ऊपर है, क्योंकि कुरान मजीद में इरशाद है, यानी सूरत अल-मुंतहा के पास ये जन्नत मावी है। एक और हदीस में आया है कि जन्नत की छत अर्श पर है। जन्नत की कितनी किस्में हैं? जन्नतों की 8 तादाद हैं। दारुल जलाल, दारुल करार, दारुल सलाम, जन्नतुल अदन, जन्नतुल मावी, जन्नतुल खुल्द, जन्नतुल फिरदौस, जन्नतुल नईम। जन्नत की मंजिलें, हदीस शरीफ में आया है कि जन्नत के 100 दर्जे हैं और हर 2 दर्जों के दरमियान 100 बरस की राह की मुसाफत है। एक और हदीस शरीफ में आया है कि जन्नत के बाला खाना इस तरह से देखेंगे जिस तरह तुम लोग ज़मीन से मशरिक या मगरिब से चमकने वालों तारों को देखा करते हो। जन्नत के फाटक, हदीस शरीफ में आया है कि जन्नत के फाटक इतने बड़े बड़े हैं कि इसके दोनों बाजू के दरमियान 40 बरस का रास्ता है। मगर जब जन्नती लोग दाखिल होने लगेंगे तो इन फाटकों पर हुजूम की कसरत से तंगी महसूस होने लगेगी। जन्नत के बागात, जन्नत के बागों के बारे में हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मोमिन जब जन्नत में दाखिल होगा तो वो 70,000 ऐसे बागात देखेगा कि हर बाग में 70,000 दरख्त होंगे और हर दरख्त पर 70,000 पत्ते होंगे और हर पत्ते पर ये लिखा होगा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और हर पत्ते की चौड़ाई मशरिक से मगरिब तक के बराबर होगी। एक रिवायत में आया है जन्नत की इमारतें, जन्नत की इमारतों में एक ईंट सोने की और एक ईंट चांदी की है। इसका गारा निहायत ही खुशबूदार मुश्क है और इसकी कंकरियाँ मोटी और याकूत हैं और इसकी धूल ज़ाफ़रान है। ये भी मरवी है
کہ بعض عمارتیں نور کی اور بعض یاقوت سرخ کی اور بعض زمرد کی ہیں۔ جنت کی نہریں اور حوض کوثر، جنت میں شیریں پانی، شہد، دودھ اور شراب کی نہریں بہتی ہیں۔ جب جنتی پانی کی نہر میں سے پئیں گے تو انہیں ایسی حیات ملے گی کہ پھر ان کو دوبارہ موت نہیں آئے گی، اور جب دودھ کی نہر میں سے دودھ پئیں گے تو ان کے بدن میں ایسی طاقت پیدا ہوگی کہ پھر کمزوری نہ ہوگی، اور جب شہد کی نہر میں سے پی لیں گے تو انہیں ایسی صحت اور تندرستی مل جائے گی کہ دوبارہ وہ کبھی بیمار نہ ہوں گے، اور جب شراب کی نہر میں سے پئیں گے تو انہیں ایسی خوشی کا سرور حاصل ہوگا کہ دوبارہ کبھی غمی نہ ہوگی۔ میرے عزیز دوستوں، یہ چاروں نہریں ایک حوض میں گر رہی ہیں جس کا نام حوض کوثر ہے۔ یہی حوض حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ حوض کوثر ہے جو بھی جنت کے اندر ہے، لیکن قیامت کے دن میدان محشر میں لایا جائے گا، جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس حوض سے اپنی امت کو سیراب فرمائیں گے۔ جنت کے چشمے، ان چاروں نہروں کے علاوہ جنت میں دوسرے چشمے ہیں جن کے نام یہ ہیں: کافور، زنجیل، سلسبیل، رحیق، تسنیم۔ اہل جنت کی عمریں، ہر جنتی چاہے وہ بچپن میں مرا ہو یا بوڑھا ہو کر وفات پائی ہو، ہمیشہ جنت میں اس کی عمر 30 برس کی ہوگی، نہ اس سے زیادہ کبھی بڑھے گی اور نہ کبھی کم ہوگی۔ اسی طرح جوان ہوتے ہوئے آرام اور راحت کی زندگی بسر کرتا رہے گا۔ جنتیوں کی بیویاں اور خدام، ادنی درجے کے جنتی کو 80,000 خادم اور 72,000 بیویاں ملیں گی، اور اس کے لیے موتی اور زبرجد و یاقوت کا اتنا لمبا چوڑا خیمہ لگایا جائے گا جتنا کہ جابیہ اور سنا کے 2 شہروں کے درمیان فاصلہ ہے۔ حوروں کا جلسہ اور گانا، جنت میں حوروں کا جلسہ ہوگا جس میں حوریں اس مضمون کا گانا سنائیں گی کہ ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی فانی نہ ہوں گے، ہم چین میں رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی غمگین نہ ہوں گے، ہم خوش رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی ناراض نہ ہوا کریں گی۔ مبارکباد ہے اس کے لیے جو ہمارے لیے ہو اور ہم ان کے لیے ہوں۔ جنت کے بازار، ہر جمعہ کئی دن جنت میں ایک بازار لگا کرے گا۔ اس میں شمالی ہوا ہوگی جو جنتیوں کے چہروں اور کپڑوں پر لگے گی تو ان کے حسن و جمال میں نکھار پیدا ہوگا، وہ بہت زیادہ خوبصورت ہو جائیں گے، اور جب وہ بازار سے پلٹ کر اپنے گھر جائیں گے تو ان کے گھر والے کہیں گے کہ تم تو خدا کی قسم حسن و جمال میں بہت بڑھ گئے ہو، تو یہ لوگ کہیں گے ہمارے پیچھے تم لوگوں کا حسن و جمال بھی بہت بڑھ گیا ہے۔ جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ عز و جل کا ایک منادی اعلان کرے گا: اے اہل جنت، ابھی تمہارے لیے اللہ کا ایک اور وعدہ باقی ہے۔ پھر ایک دم اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حجاب یکدس کو دور فرما دے گا اور جنتی لوگ اللہ عز و جل کا دیدار کر لیں گے۔ جنتیوں کو اس سے زیادہ جنت کی کوئی نعمت پیاری نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کا دیدار جنت کے تمام نعمتوں سے بڑھ کر اور ایک خوبصورت نعمت ہے۔ میرے عزیز دوستو، اس طرح بخاری اور مسلم کی حدیث میں ہے کہ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 14ویں کی رات چاند کی طرف دیکھ کر ارشاد فرمایا: تم لوگ عنقریب قیامت کے دن اپنے رب عز و جل کو دیکھو گے، یعنی جس طرح چاند کو دیکھنے میں کوئی کسی کے لیے حجاب یا آڑ نہیں بنتا، بلکہ اسی طرح تم لوگ اپنے رب عز و جل کو دیکھو گے۔ اگر تم لوگوں سے ہو سکے تو نماز فجر، نماز عصر کبھی مت چھوڑنا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو معاف فرماتے ہیں، صراط مستقیم پر چلنے کی کامل توفیق عطا فرمائے، یہ ہمیں جنت کی نعمتوں سے سرفراز فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم عزیز دوستوں، ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور آنے والی نئی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل ہسٹری آف اسلام سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت، سانسوں نے وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان رہے اور ہمیشہ مسکراتے رہیں۔